अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू टॉप स्मार्टीज। ड्रामा सीरियल मदावा। इशरत साहिबा को शकीला का फ़ोन किया आया कि वो लोग रिश्ते के लिए आ रहे हैं, तो इशरत साहिबा के तो पाँव ज़मीन पर ही नहीं टिके। यहाँ तक कि सारी बरादरी को, इजाज़ साहिब की फैमिली को यहाँ पर बुला लिया कि देखो, जिसे तुम अनपढ़ कहते थे, उसका रिश्ता कितनी शान से सब लेने आए हैं और कितने अच्छे लड़के के लिए। तो बस इसी गरूर तकब्बुर में वो सब कुछ हो गया जो इशरत साहिबा ने कभी सोचा भी नहीं था। अब शकीला अपने सफियान के लिए नहीं बल्कि अपनी हमाद के लिए ये रिश्ता लेने आई थी, जो पहले से शादीशुदा था, जिसकी बीवी उसको छोड़कर चली गई, जो खुद भी पागल है और उसका एक बच्चा भी है। अब ऐसा रिश्ता इशरत बेगम अपनी बेटी के लिए कैसे कबूल कर सकती है। लेकिन इशरत बेगम ने जब गुस्सा दिखाना शुरू किया तो शकीला भी भड़क उठी। इशरत, तुमने सोच भी कैसे लिया था तुम्हारी अनपढ़ जाहिल गवार बेटी के लिए मैं अपने सफियान का रिश्ता लेकर आऊंगी? औकात देखी है तुमने अपनी बेटी की? शक्ल और सूरत में कुछ नहीं रखा। पढ़ाई, तमीज, घरदारी भी कोई चीज होती है जो कि इसे नहीं आती। ऐसे में तो तुम्हें शुक्र करना चाहिए कि तुम्हारी अनपढ़ जाहिल गवार लड़की का रिश्ता मैं अपने घर के लिए लेने आई हूँ। मैं अपने बेटे के लिए इसे कबूल कर रही हूँ। तुम्हें तो शुक्र गुजार होना चाहिए, वरना तुम तो जानती हो ना, तुमने तो असफन को पसंद किया था। क्या किया उन्होंने? ठुकरा दिया ना तुम्हारी बेटी को। तुम्हारी बेटी किसी अच्छे घर में अच्छे लड़के के पास जाने के काबिल नहीं है। ऐसे ही किसी शादीशुदा या रनवे का ही रिश्ता उसके लिए आएगा। तो ऐसे में इशरत बेगम भी भड़क उठी और यहाँ से इन लोगों को जाने का कह दिया। तो शकीला भला यहाँ से क्यों ना जाएगी? वो अपने सफियान के लिए किसी भी तौर पर नहीं कबूल कर सकती तहसीन को। तहसीन, जिसे माँ ने बढ़ा चढ़ा कर रखा है, जिसे माँ ने आसमानों पर बिठा कर रखा है, ये कहते हुए कि तुम काफ़ी अमीर घराने से ताल्लुक़ रखती हो, तुम्हारा जहेज़ काफ़ी ज़्यादा देंगे हम, इसलिए तुम्हारा अच्छे घर में तो रिश्ता होगा ही होगा। लेकिन पहले असफर ने और फिर सफियान ने ठुकरा दिया, तो फिर अब तहसीन मुकम्मल तौर पर टूट कर रह गई। अब उसे एहसास हुआ कि उसके वालिदैन को उसे पढ़ाना चाहिए था। और जब शकीला की फैमिली यहाँ से गई तो असलम साहिब भी सर पीट कर रह गए कि पता नहीं क्यों मैंने अपने बच्चों को नहीं पढ़ाया, मेरे अकल पर इतने पत्थर क्यों पड़ गए। लोग तो अपनी औलाद का अच्छा सोचते हैं, लेकिन देखो ना इजाज़, कितना बेबस बाप हूँ कि मैं अपनी औलाद को पढ़ा ना सका। तुमने भी जो मुझे अपनी बेटी दी तो सिर्फ इज्जत बचाने के लिए दी, तुमने खुशी से नहीं दी। और पहले नवेरा का रिश्ता भी कौन सा तुम खुशी से दे रहे थे? मैंने जब भाई भाई का रिश्ता ख़त्म करने का कहा तब तुम माने थे। और यार, कसूर तुम्हारा नहीं। देखो ना, हमारे दरवाजे पर तो कोई आना पसंद नहीं करता, लेकिन ऐसे में मैं पहले जो तलीम को बुरा समझता था, आज मुझे एहसास हो रहा है कि मैंने बहुत गलत किया। तहसीन रोते हुए अपने कमरे में चली गई। वो भी काफ़ी टूट चुकी है। तो ऐसे में अब नूर उसके पास आती है, उसे तसल्ली देती है। तो तहसीन रोते हुए कहने लगी, लोग जब किसी को बुरा कहते हैं तो उन्हें यह एहसास क्यों नहीं होता कि अगले इंसान के सीने में भी दिल धड़कता है, जो कि टूट सकता है उनकी बातों से। अब यहाँ पर तहसीन ये भूल गई कि ये माँ बेटी भी तो हमेशा नूर को ऐसे ही बुरा भला कहते हैं, उसके सीने में भी तो दिल धड़कता है जो टूट सकता है। लेकिन है जब अपने पर आती है तभी एहसास होता है कि गम क्या है और ये सिचुएशन कैसी हो सकती है। नूर इस वक्त भी तहसीन को हिम्मत देती है कि अगर आप हिम्मत हार गई ना तो सब कुछ ख़त्म हो जाएगा। आप क्यों जीना छोड़ चुकी हैं? क्या हो गया अगर इन्होंने रिजेक्ट कर दिया? बहुत अच्छा रिश्ता आएगा, आपको अपने लिए जीना होगा। लेकिन तहसीन जो पूरी टूट चुकी है, माँ के गले लगकर बहुत रोती है, वो नहीं सही हो पा रही, 2 दफ़ा ठुकराई जा चुकी है। अब उसमें हिम्मत ही नहीं कि वो किसी का सामना कर सके। लेकिन अब तहसीन एहतशाम को कंसीडर करेगी, उसके बारे में सोचेगी, जो कि उससे मोहब्बत का दावेदार है, उससे टूट कर चाहता है। तो फिर जब कोई नहीं तो एहतशाम ही सही, कम अज़ कम उससे मोहब्बत करता है, उसे चाहता है। अब तहसीन एहतशाम का इंतखाब करेगी और एहतशाम के साथ तहसीन वाकई बहुत खुश रहेगी। एक तरफ तहसीन परेशान तो दूसरी तरफ अब आलियान भी तो बहुत परेशान है। वो भी समझता है कि वो नूर के काबिल नहीं, लेकिन अब बरादरी के दबाव में आकर अपने ख़ानदान की इज्जत बचाने के लिए नूर ने उसका इंतखाब किया। हालांकि वो नूर के काबिल नहीं, नूर उसे नहीं चाहती थी, लेकिन वो फिर नूर और आरिश के बीच में आ गया। ये सब कुछ अब आलियान को भी तड़पा रहा है। और जब नूर के घर दावत पर गया था तो फिर वहाँ पर औरतें भी तो यही बातें कर रही थी कि
نور کے ساتھ یہ لڑکا ذرا نہیں جچتا، ان پڑھ گوار، اس کو تو تمیز ہی نہیں کسی چیز کی۔ ایسے میں نور تو صرف برادری کے چکر میں آ کر پھنس گئی، اور اب ان ساری سچویشنز کا عالیان کو بھی شدت سے احساس ہو رہا ہے کہ اسے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، اسے نور کے ساتھ اتنی زیادتی نہیں کرنی چاہیے تھی۔ عالیان جو مکمل طور پر اچھا انسان بن چکا ہے، اب جا کر اسے نور کے دکھ کا احساس ہو رہا ہے کہ نور کس اذیت سے گزری ہوگی، کن انگاروں پر چل کر یہاں آئی ہوگی۔ لیکن نور ایسا نہیں سوچتی، وہ عارش کے بارے میں نہیں بلکہ اب عالیان کے بارے میں ہی سوچتی ہے۔ عالیان اس سے ذرا محبت سے جو بات کرتا ہے تو وہ کتنی کھل سی جاتی ہے، کتنی خوش ہو جاتی ہے، یعنی کہ وہ اپنے رشتے میں ایماندار ہے، اپنے رشتے کو ایمانداری سے چلا رہی ہے۔ دوسری طرف نویرا جو تو بیچاری لوٹی پوٹی گئی اپنے شوہر کے ہاتھوں، شوہر کا موبائل کیا خراب ہوا کہ اب پیار محبت کی دہائیاں دے کر نویرا سے نیا موبائل بٹورتا ہے کہ میں نے آن لائن کام کرنا ہے، دیکھو نہ جانو، اگر موبائل نہیں ہوگا تو کیسے کروں گا میں کام، میرا تو موبائل ٹوٹ گیا۔ تو نویرا اسے اپنا ATM دیتی ہے، دیکھو صرف موبائل کے پیسے دینا اور کچھ نہیں، اس میں 3 لاکھ پڑا ہے تو باقی اماؤنٹ نہیں لینی تم نے۔ لیکن پھر نویرا یہ دیکھ کر حیران جب اسے آفس میں بیٹھے موبائل پر 3 لاکھ کیش کا میسج آ گیا کہ 3 لاکھ ہی اس کے بینک سے نکل چکا ہے۔ وہ تو فون بھی کرتی رہی آہل کو، لیکن آہل نے فون پک نہیں کیا، تو گھر آ کر پھر ہنگامہ تو ہونا ہی تھا۔ لیکن آہل کو اس ہنگامے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ نویرا بھلا کہاں ہی جا سکتی ہے، ماں باپ کا گھر چھوڑ آئی ہے تو پھر اس کے پاس کوئی ٹھکانہ بھی نہیں کہ سوائے وہ یہاں پر رہے۔ اس لیے آہل ایک کان سے سنتا دوسرے سے نکال دیتا ہے۔ لیکن پھر نویرا کی یہ دھمکی کہ بس یہ منتھ ختم ہو جائے اس کے بعد میں جاب نہیں کروں گی، تم جاب کرو نہ کرو تمہاری ذمہ داری ہے، یہ گھر تم نے چلانا ہے، میں نے نہیں، میں نے صرف گھرداری کرنی ہے اور وہ میں کر رہی ہوں نا، تو بس اب میں جاب نہیں کروں گی۔ تو بس جب آہل نے یہ سب کچھ سنا تو پھر ہاتھ جوڑنا کیا، پاؤں پکڑنا کیا، وہ کسی بھی حد تک جائے گا، لیکن نویرا کو وہ جاب اب نہیں چھوڑنے دے گا۔ تو پھر ایسے انسان جنہیں عادت پڑ جاتی ہے، جنہیں لت لگ جاتی ہے اپنی بیوی کا کھانے کی، وہ انسان نہ تو کبھی انسان بن سکتا ہے، نہ سدھر سکتا ہے، اور نہ ہی کوئی کام کر سکتا ہے۔ تو پھر آہل کی ہڈیوں میں بھی ایسی سستی بیٹھ چکی ہے کہ وہ سارا دن بیڈ ہی توڑے گا یا پھر اپنے دوستوں کے پاس جا کر برے کام ہی کرے گا، کبھی پتے کھیلے گا اور کبھی کہہ کے لگا کر ہنسے گا اور اپنی ہی بیوی کا ان کے سامنے مذاق اڑائے گا۔ لیکن ایسا انسان گھر نہیں بسا سکتا، ایسا انسان گھر کی ذمہ داریاں نہیں اٹھا سکتا، اور آہل ایسا ہی انسان ہے جسے نویرا نے پہچاننے میں بہت بڑی غلطی کر دی، بہت دیر کر دی۔ اب سوائے پچھتاوے کے اور بھلا کیا ہی رہ گیا نویرا کے پاس۔ دوسری طرف نور جو کہ سارے گھر کو سمیٹنے میں لگی ہے، گھر میں جو مشکل آن پڑی ہے، جو مشکل وقت آن پڑا ہے، نور سب کے ساتھ کھڑی ہے، سب کی ہمت باندھنے کے لیے، اور آہستہ ہی آہستہ وہ عشرت بیگم کے دل میں بھی گھر کر ہی لے گی۔ نور اپنی اچھائیوں کی وجہ سے سب کو جیت رہی ہے، اور بے شک جو اپنے ماں باپ کی عزت بچانے کے لیے اتنے مشکل وقت سے گزر سکتا ہے، تو پھر قدرت اس کے ساتھ بھلا برا کیسے ہی کرے گی، اس کے لیے تو رستے آسان ہوتے ہی جائیں گے۔